औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़िज़ सामईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप कौनैन की है जान रसूल अरबी, दो जहां आप पर क़ुरबान रसूल अरबी। ज़िंदगी उसकी है, मौत उसकी, सब कुछ उसका, हो गया तुम पे जो क़ुरबान रसूल अरबी। नाज़रीन किराम, जैसा कि आप तमाम लोग इस बात से वाकिफ़ हैं कि इस सारी कायनात में सबसे मुक़द्दस जमात अगर कोई है तो वो अंबिया इकराम की जमात है, जिनमें हज़रत सैयदना आदम सफ़ीउल्लाह से लेकर आपके और हमारे आका हुज़ूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कम व बेश 1,24,000 अंबिया व मुरसलीन मौजूद है। और इस मुक़द्दस जमात में सबसे अफज़ल, सबसे आला अगर कोई ज़ात बाबरकत है तो वो आपके और हमारे आका हुज़ूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिन्हें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तमाम अव्वलीन व आखिरीन का इमाम व मुक़्तदा बनाकर इस दुनिया में मबूस फरमाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफ़ज़लुल अंबिया, सैयदुल अंबिया, इमामुल अंबिया बनाकर इस दुनिया में भेजा गया। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान व अज़मत वो है कि जिसके ताल्लुक़ से कुरान मजीद ऐलान फरमा रहा है कि वरफ़अना लका ज़िक्रक, यानी ऐ मेरे प्यारे महबूब, हमने आपके लिए आपके ज़िक्र को बुलंद किया। और ये ज़िक्र उस वक्त भी होता रहा जबकि इस दुनिया में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की भी तख्लीक़ नहीं हुई थी। रोज़े अव्वल से लेकर रोज़े अबद तक सरकार पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र होता रहेगा, आपकी शान व अज़मत के डंके बजते रहेंगे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त, इफ़्फ़त, हुर्मत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत अहले ईमान के लिए जुज़ है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारी ईमानियत में दाखिल है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी दरअसल दीन इस्लाम पर हमला है, और ना सिर्फ दीन इस्लाम पर हमला है बल्कि ये सारी इंसानियत पर हमला है। नाज़रीन किराम, बड़े ही अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि कल हमारे मुल्क के रियासत उत्तर प्रदेश के गाज़ियाबाद में एक मलून और वलदुल हराम शख्स यती नरसिम्हानंद ने फिर से एक मरतबा शान रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुस्ताखी की है। हम एक ऐसे पुराशुब दौर में जी रहे हैं जहां पर हमारे मुल्क में कभी CAA और NRC के नाम पर हमसे इस मुल्क के शहरी होने का सबूत तलब किया जा रहा है, तो कभी मॉब लिंचिंग के ज़रिए हमारी जानों से खेला जा रहा है, तो कहीं पर बुलडोज़र कार्रवाई के ज़रिए हमारी अमलाक को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, तो कभी वक्फ़ अमेंडमेंट बिल के ज़रिए हमारी वक्फ़ जायदादों को तबाह करने की तैयारी की जा रही है। खुदा की इज़्ज़त की कसम, मुसलमान सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है, मॉब लिंचिंग के ज़रिए अपने जिस्म के टुकड़े होते हुए बर्दाश्त कर सकता है, बुलडोज़र की कार्रवाई के ज़रिए अपनी अमलाक को नुकसान पहुंचते हुए देख सकता है, अपने माँ बाप पर जुल्म होते हुए देख सकता है, अपने अजीज़ व अकारिब को कटते हुए देख सकता है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जा सकती है। आए दिन हमारे मुल्क में ये सिलसिला जारी है। पिछले महीने भी महाराष्ट्र का एक मलून शख्स शान रिसालत में गुस्ताखी का मुर्तकिब हुआ, जिस पर अहलियान महाराष्ट्र की जानिब से मोहतरम इम्तियाज़ जलील साहब की क़ियादत में कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से एक अजीम व शान तिरंगा रैली का एहतमाम इन्नक़ाद किया गया था, जिसमें लाखों की तादाद में ग़ुलामान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरीक होकर हुकूमत हिंद को यह पैगाम दिए थे कि हम सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन नामूस से रिसालत पर हमले को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे। यह सिलसिला हर थोड़े दिन में हमारे मुल्क में जारी है। कभी
نپور شرما جیسی بدبخت عورت، تو کبھی ملون راجا سنگھ جیسا شخص، اور اب یہ یتین نرسمہانند جو ولد الحرام اور حرامی ہیں، یہ لوگ آئے دن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کر دراصل اس بات کا ثبوت پیش کر رہے ہیں کہ ان کی اصل میں فرق ہے، یہ ولد الحرام ہے اور یہ حرامی اولاد ہے۔ اور یہ بات قرآن مجید اور احادیث نبوی سے ثابت ہے کہ وہی شخص سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کرتا ہے جس کی اصل میں فرق ہوتا ہے اور جو ولد الحرام ہوتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ایسے لوگوں کا جواب دے، گستاخ رسول کو جواب دینا اور اس پر احتجاج کرنا، گستاخ رسول کا جواب دینا دراصل سنت الہی ہے، جیسا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید کے سورہ الاحزاب میں ارشاد فرما رہا ہے، جس کا ترجمہ اس طرح ہے کہ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف دیتے ہیں ان کے لیے اللہ کی جانب سے، اللہ کی طرف سے ان کے لیے لعنت ہے، اور دنیا و آخرت میں انہیں ذلیل کرنے والا عذاب تیار کیا جا رہا ہے۔ بہرحال ایسے لوگ جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کر رہے ہیں، یہ ان کے لیے ذلت و گمراہی کا سبب بنے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ ساری دنیا دیکھے گی ان کا جو عبرتناک انجام ہوگا۔ ویسے تو حکومت ہند سے مطالبہ کرنا بے فیض ہوگا، لیکن پھر بھی میں پھر سے ایک مرتبہ روک تھام کے لیے کوئی ٹھوس قدم اٹھایا جائے اور ان گستاخوں کو کیف کردار تک پہنچاتے ہوئے ہمارے ملک کی جمہوریت کو برباد ہونے سے بچایا جائے۔ معزز ناظرین اکرام، یہ ہمارا بھی فریضہ بنتا ہے کہ ہم گستاخ کا جواب دیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جواب کس انداز سے دے، اور جواب دینے کے لیے کوئی عالم ہونا، کوئی مشائخ ہونا یا کوئی لیڈر ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کا مسلمان ہونا ہی کافی ہے، آپ کا کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنا ہی کافی ہے۔ آج سوشل میڈیا کا دور ہے، ٹیکنالوجی کا دور ہے، اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم، چاہے وہ فیس بک ہو، ٹویٹر ہو، انسٹاگرام ہو، واٹس ایپ ہو، اسنیپ چیٹ ہو، IMO ہو، جتنے بھی سوشل میڈیا ایپس ہیں ان کا استعمال کرتے ہوئے اس گستاخ حرامی کا جواب دیں اور اس کے حرامی ہونے کا اعلان فرمائیں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے اپنے آقا و مولا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت کے تعلق سے پوسٹ کرتے رہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان جو قرآن مجید بیان فرما رہا ہے اس کے تعلق سے پوسٹ کرے۔ اگر آپ کو بیان کرنا آتا ہے تو مختصر ویڈیو بنا کر اپنے اکاؤنٹس کے ذریعے اسے شیئر کرے۔ اگر بیان نہیں کر پاتے تو تحریری شکل میں اپنے آقا و مولا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس کے تعلق سے پوسٹ بنا کر اس کو وائرل کرے، اور اس وقت تک یہ سلسلہ جاری رکھے جب تک کہ حکومت ہند کی جانب سے ان حرامی لوگوں پر سخت سے سخت کارروائی نہیں کی جاتی۔ اور آخر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک یہ جو لوگ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کر رہے ہیں ان کا عبرتناک انجام فرمائے، اور ایسا انجام فرمائے کہ آنے والی نسل، آنے والی دنیا دیکھے کہ جو کوئی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ ہوتا ہے وہ دنیا میں بھی ذلت اٹھاتا ہے اور اس کی آخرت بھی برباد ہو جاتی ہے۔ واقع الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔